अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग की दसत में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज मैं आपको एक सनसनीखेज़ किस्म के एक केस से आपको उसकी तफसीलात बताऊंगा। और वो ये केस ये है कि पाकिस्तान में जो गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं वो कैसे ऑपरेट कर रही हैं, और यहाँ पे जो अभी रिसेंट मुकदमात जो हैं, अभी हालिया कुछ मुकदमात अदालतों में आए हैं, उनमें जो क्या इस्टेब्लिश हुआ, और ये जो गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के यहाँ पर जो आलाकार थे, जो जासूस थे, जो कि पाकिस्तानी शहरी थे, लेकिन वो अपने मुल्क की हसास दस्तावेज़ात जो है वो बाहर कैसे भिजवा रहे थे, वो गैर मुल्की एजेंसीज़ के साथ किस तरीके से कोऑपरेट कर रहे थे और कैसे पकड़े गए, ये मैं आपको जो है तफसील बताऊंगा। लेकिन अगर अभी तक आपने ये चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, जो अभी मैंने गुज़िश्ता रोज़ एक ख़बर जो है वो दी थी डॉन अखबार में, और उस ख़बर में जो है वो मैंने एक ऐसा जासूसी का जो नेटवर्क है उसके बारे में बताया कि वो कैसे यहाँ पर काम कर रहा था। ये जो जासूसी का नेटवर्क है ये तकरीबन यहाँ पर 25-30 साल से जो है ये यहाँ पर था, और अभी इस बारे में जो है ये कुछ इतने ज़्यादा जो है वो इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं आई, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके मुताबिक जो इसके जो मरकज़ी किरदार हैं वो बरतानवी इंटेलिजेंस एजेंसी MI6 के लिए काम कर रहे थे, और वो थे एक साबिक फ़ौजी अफसर थे कर्नल रिटायर्ड इरफान हमीद कियानी। उनके साथ उनका बेटा भी था, और साथ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन उसके साथ जो है वो अफसरान और दीगर अहलकार भी उनके साथ शामिल थे। और ये जो है क्या करते थे कि जो पाकिस्तान के दिफाई सौदे होते थे, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन जो है इसका काम होता है कि ये दिफाई पैदावार और जो प्रोक्योरमेंट भी है वो भी ज़्यादातर यहाँ से ही की जाती है। तो यहाँ पे एक ख़ास एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है डायरेक्टरेट जनरल ऑफ डिफेंस परचेज़। तो डिफेंस परचेज़ के जो हैं वो लोग भी इनके साथ शामिल थे। इसके बारे में अभी ये पता चला है कि कुल 25 से 30 अफराद इस नेटवर्क का हिस्सा थे, लेकिन जो अभी तक गिरफ़्तार हुए हैं उनकी तादाद 9 है। और ये जो इसमें बाकी जो लोग हैं उनमें कुछ क्लरिकल स्टाफ भी है, लेकिन आपको पता है कि क्लरिकल स्टाफ जो है उनके पास तमाम कागजात वगैरह उनकी कस्टडी में होते हैं, उससे ऊपर सेक्शन अफसर होते हैं, सेक्शन अफसर भी थे। तो ये लोग जो हैं जब भी कोई इस तरह का दिफाई सौदा होता था, पाकिस्तान कोई चीज़ ख़रीदता था या कोई किसी मुल्क को कुछ बेचने के लिए कोई सौदे होते थे, कोई मुआहदे होते थे, तो ये तमाम तफसीलात जो है ये गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसी को फ़राहम कर दी जाती थी। वहाँ से ये इन्फॉर्मेशन जो है जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं उनके साथ भी वो उनको बेची जाती है, उनको दी जाती है। उससे उन जो यहाँ से इंफॉर्मेशन लेते हैं उनको ये फ़ायदा होता है कि जैसे कि उसमें जो ये कर्नल साहब हैं इन्होंने बहुत से ऐसे मुआहदे किए, सेंसिटिव मुआहदे किए, और हेलीकॉप्टर्स की, जहाज़ों की ख़रीदो फ़रोख्त के भी जो है वो मुआहदे किए। तो उसमें यह है कि जब आपने ये मुआहदे किए हैं और उनकी दस्तावेज़ात चली जाती हैं हमारे दुश्मन ममालिक के पास, तो फिर वो अपना जो डिफेंस बजट है, जो अपनी वो डिफेंस प्रोक्योरमेंट है, वो इन जो सौदे हैं, जो चीज़ें ली जा रही होती हैं, दफाई सामान, इसको मद्देनज़र रखते हुए वो अपनी ख़रीदो फ़रोख्त जो है वो फिर वो भी अपनी चीज़ें ख़रीदते हैं। और ताहम ये सिलसिला जो है वो काफ़ी अरसे से चल रहा था। ये जो इसके जो मरकज़ी किरदार हैं कर्नल इरफान हमीद कियानी, ये बड़े बारसूख किस्म के एक शहरी हैं, और अगरचे इनको फ़ौज से निकाला गया और मिसकंडक्ट के ऊपर निकाला गया, लेकिन 1993 में इनको निकाला गया, लेकिन उसके बावजूद ये जब से उसी वक्त से ये फ़ौज के साथ जो है वो दिफाई जो है वो सौदे कर रहे हैं। इन्होंने अपनी बहुत बड़ी कंपनी बना ली, कोर ग्रुप, जिसका दुनिया के बहुत से ममालिक के साथ उनके मुआहदे जो हैं वो हैं चल रहे हैं, जिनमें रूस है, उसमें तुर्की है, उसमें ब्राज़ील है, उसमें बहुत से ममालिक हैं।
جن کے ساتھ ان کے جو ہے وہ اشتراک ہے. اور جو عرفان کیانی ہیں ان کے جو والد ہیں وہ بھی فوج میں میجر جنرل تھے. حمید کیانی ان کے جو سسر ہیں جنرل خداداد خان کافی معروف آرمی آفیسر تھے, وہ بھی ریٹائر ہو چکے ہیں بہرحال. اور ان کے تو دادا بھی جو ہیں وہ بھی گلاب خان راجہ گلاب وہ انگریز جو حکومت میں وہ آرمی میں تھے اور ان کو ریڈ کراس جو ہے وہ ملا تھا انگریز برٹش گورنمنٹ سے جب انہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار میں حصہ لیا. تو بہرحال یہ ایک نیٹ ورک تھا جو کہ وزارت دفاعی پیداوار میں وہاں سے حساس دستاویزات اٹھاتا تھا اور یہ غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسی کو فراہم کرتا تھا. یہ پکڑے جو ہیں کیسے گئے کہ یہاں پہ کچھ لوگ جو تھے وہ ان کے بڑی رابطے ہوتے تھے ڈپلومیٹس کے ساتھ اور جو انڈر کور ایجنٹس ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ بڑی ملاقاتیں ہوتی تھیں. اور پھر اس کے علاوہ ان کا جو لائف سٹائل تھا وہ بڑا لگژری تھا, یعنی کہ ان کی بے انتہا ان کے پاس دولت, بے انتہا گاڑیاں, لگژری گاڑیاں, بچے باہر پڑھ رہے ہیں اور بڑے بڑے کلبز میں جو ہے وہ ان کی ممبرشپ ہے. تو ان کے جو اثاثہ جات تھے باقی لوگوں کے بھی جو چھوٹا سٹاف تھا وزارت دفاعی پیداوار میں, تو جب ان کو یہ پن پوائنٹ ہوئے, ذرا ہائی لائٹ ہوئے, تو ان کو انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے انہوں نے ان کو کسٹڈی میں لیا اور پھر ان جو وہ وزارت دفاعی پیداوار کا جو گروپ تھا انہوں نے یہ نشاندہی کی کہ وہ یہ دستاویزات کرنل عرفان کو دیتے ہیں. پھر یہ پتہ چلا کہ جو کرنل صاحب ہیں یہ پھر غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسی کو جو ہے وہ فراہم کرتے ہیں. تو یہ تو ایک نیٹ ورک تھا. اس کے علاوہ اس سے کچھ جو ہے ہفتے قبل ایک رشین انٹیلیجنس ایجنسی, آپ کو پتہ ہوگا کہ رشیا کی انٹیلیجنس ایجنسی پہلے تو بہت بڑی ایک KGB کے نام سے ہوتی تھی, لیکن ابھی بھی ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ کافی بارسوخ ہے. ان کا جو جاسوس تھا جو کہ پاکستانی افسر تھا وہ وزارت خارجہ میں چائنیز ڈیسک کا جو ہے وہ انچارج تھا, وہ وہاں پہ ڈپٹی ڈائریکٹر تھا. اور چائنا کی جتنے بھی پاکستان کے ساتھ معاہدے ہوئے جس میں سی پیک ہے, اس کے علاوہ انرجی سیکٹر یا جو بھی ہے دفاعی معاہدے, وہ ساروں کی دستاویزات جو ہیں وہ فارن آفس کے ذریعے جو ہے وہ چیزیں میٹیریلائز ہوتی ہیں. تو وہ تمام چیزیں وہاں سے لیتا تھا اور رشین انٹیلیجنس کو جو ہے وہ فراہم کر دیتا تھا. اس کا بھی جو ہے وہ اس طرح پکڑا گیا کہ اس کے فریکوینٹ کانٹیکٹس ہوتے تھے فورن جو ڈپلومیٹس ہیں ان کے ساتھ, اور شاہانہ لائف سٹائل تھا. تو اس سے وہ ایک لائم لائٹ میں آیا اور اس کو جو ہے پھر جب اریسٹ کیا گیا تو پھر اس نے یہ بات تسلیم کی کہ وہ جو غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں ان کے لیے کام کرتا ہے. تو بات یہاں تک کی ختم نہیں ہوتی. آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً 2 سال قبل آرمی کے بڑے سینئر لیول کے افسر, ایک لیفٹیننٹ جنرل تھے, ایک بریگیڈیئر تھے, ان کا کورٹ مارشل ہوا. ایک نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے, ان کا کورٹ مارشل ہوا. وہ بھی بڑی دلچسپ دستاویزات ہیں ان کی اور ان کی بڑی دلچسپ جو ہے تفصیلات ہیں, وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے کہ وہ کیسے پکڑے گئے اور پھر انہوں نے اپنے دفاع میں جو ہے وہ کیا کہا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.